बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और कुछ सीखें। आप तमाम हजरात का फिर एक बार हमारे यूट्यूब चैनल और कुछ सीखें में खैर मुक़द्दम है। आज दर्स कुरान कोर्स का सबक नंबर 2 है। इस सबक के अंदर मैं आपको दर्स कुरान देने के 2 तरीके बताऊंगा जिनसे आपको इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। इस वजह से वीडियो को आखिर तक देखें और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसको लाइक करें। चलिए आज का सबक शुरू कर देते हैं। शुरू करने से पहले छोटी सी गुजारिश है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर दें और बेल घंटे को ज़रूर दबाएं ताकि खिताबत कोर्स के मुतालिक दर्स कुरान के मुतालिक आपका कोई सबक मिस ना होने पाए। तो नाज़रीन, आज की दर्स कुरान कैसे देना है इस पर दूसरा सबक है, सबक नंबर 2 है। इस सबक के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि दर्स कुरान देने के 2 तरीके हैं। एक ये कि आप किसी मखसूस सूरत का या मखसूस रकू का आप दर्स देना चाहते हैं, और दूसरा ये कि आप किसी मखसूस मौजू का या मखसूस उन्वान का दर्स देना चाहते हैं। तो आज के सबक के अंदर हम इन्हीं पर गुफ्तगू करेंगे और इन्हीं पर कुछ ज़रूरी गुजारिशात करेंगे। तो अगर आपने किसी मखसूस सूरत का या मखसूस रकू का दर्स देना है तो उसके लिए कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी हैं, और अगर आप किसी मखसूस उन्वान या मखसूस मौजू पर दर्स देना चाहते हैं तो उसके लिए कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी हैं, तो आज के सबक के अंदर यही कुछ बताएंगे। तो इस वजह से वीडियो को आखिर तक देखें। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसको लाइक करें, और आपके जितने दोस्त अहबाब हैं जो खिताबत कोर्स सीखना चाहते हैं, दर्स कुरान हदीस सीखना चाहते हैं, या तजवीद कुरान मजीद फुरकान हमीद को तजवीद व क़िराअत के साथ मुकम्मल पढ़ना सीखना चाहते हैं, तो इन तमाम अपने दोस्त अहबाब को हमारे चैनल के साथ ज़रूर जोड़ें ताकि उनको कुछ ना कुछ फ़ायदा हो। तो मेरे भाई, अगर आप किसी मखसूस सूरत का या मखसूस रकू का दर्स देना चाहते हैं तो उसके लिए आपको भरपूर तैयारी करनी होगी। ये इस सबक के अंदर मैं आपको यही कुछ बता रहा हूँ। अगले सबक के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप दर्स देना चाहते हैं तो कुरानी आयात का तर्जमा और उसकी तफसीर किस तरह करनी चाहिए। तो आज के सबक के अंदर हम ये पढ़ेंगे कि दर्स कुरान की तैयारी, मतलब कि आप अगर दर्स कुरान देना चाहते हैं तो किसी मखसूस सूरत का या मखसूस रकू का, तो उसके अंदर आपको मेहनत करनी पड़ेगी, मेहनत से काम लेना पड़ेगा। और क्योंकि किसी मखसूस सूरत के अंदर या मखसूस रकू के अंदर बहुत सारे उन्वान ज़ेर बहस आते हैं। मैं मिसाल के ज़रिए आपको समझाता हूँ। जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर फरमाते हैं, वला तक़तुलू औलादकुम मिन इमलाक़। यहाँ से एक रकू शुरू हो रहा है, वला तक़तुलू औलादकुम मिन इमलाक़ नहनु नर्ज़ुक़ुहुम व इय्याकुम इन्न क़त्लहुम कान ख़ितअन कबीरा। अब इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये बयान फरमा रहे हैं कि माल के डर की वजह से, तंग दस्ती के डर की वजह से अपनी औलाद को कत्ल ना करो। इस आयत के अंदर एक तो मसला ये ज़ेर बहस आएगा, ये दर्स कुरान के अंदर ये उन्वान ज़ेर बहस आएगा कि अपनी औलाद को कत्ल करना जुर्म है। और दूसरा उन्वान जो इस आयत के अंदर आएगा वो ये आएगा कि आप तंगदस्ती की हालत के अंदर, आप जब गुर्बत की हालत के अंदर आपने सब्र से काम लेना है। तो इस आयत के अंदर ये 2 उन्वान ज़ेर बहस आएंगे। और अगले वाली आयत वला तक़रबुज़ ज़िना इन्नहु कान फ़ाहिशतन व साअ सबीला, इसके अंदर ये उन्वान ज़ेर बहस आएगा कि आप ज़िना के बिल्कुल करीब ही ना जाओ। इसी तरह आगे वाली आयत के अंदर वला तक़तुलुन नफ़्सल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक़, कि किसी जान को नाहक तौर पर कत्ल ना करो। तो इस आयत के अंदर ये मसला ज़ेर बहस आएगा। तो आगे वाली आयत वला तक़रबू मालल यतीम इल्ला बिल्लती अहसन, इसके अंदर यतीम का माल ना खाना, ये मसला ज़ेर बहस आएगा, ये उन्वान ज़ेर बहस आएगा। इस वजह से अगर आप किसी मखसूस सूरत का या मखसूस रकू का दर्स देना चाहते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपको उस रकू के अंदर या उस मखसूस सूरत के अंदर जितनी आयात हैं तमाम के ऊपर भरपूर तैयारी करनी चाहिए, और ये देखना चाहिए कि इसके अंदर कौन कौन से उन्वान ज़ेर बहस हैं और कौन कौन से मसले ज़ेर बहस हैं। उन तमाम मसाइल पर उबूर हासिल करके, तमाम पर मुताला करके और तमाम पर महारत हासिल करके जाएं और आवामुन्नास के सामने दर्स दें, तो इंशाअल्लाह आपका ये दर्स मुफीद साबित होगा और आवामुन्नास इस दर्स को समझने की कोशिश भी करेगी और आपके दर्स के साथ आवामुन्नास का जोड़ भी पैदा होगा। और जो दूसरा दर्स है
اس کے اندر جو مطلب کہ آپ کسی مخصوص عنوان پر کسی مخصوص موضوع پر درس دینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے اس مخصوص عنوان کے متعلق جتنی قرآنی آیات ہیں یا تو ان تمام کو اکٹھا کر لیں. یہ اگلے سبق کے اندر جب میں آپ کو بتاؤں گا کہ قرآنی آیات کا ترجمہ اور تفسیر کس طرح کرنی چاہیے تو اس سبق کے اندر میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ اس مخصوص عنوان یا مخصوص جو موضوع آپ کو دیا گیا ہے اس پر درس دینے کے لیے آپ کو کن کن چیزوں کی ضرورت پڑے گی یہ اس کے اندر میں بتاؤں گا. مختصر یہ کہ یہاں یہ بتاتا ہوں کہ اس مخصوص عنوان پر جو آپ درس دے رہے ہیں اس کے متعلق جتنی قرآنی آیات ہیں ان تمام کو پہلے اکٹھا کر لیں. مثال کے طور پر مؤمنین کاملین کی آپ صفات بیان کرنا چاہتے ہیں اپنے درس کے اندر تو جتنی قرآنی آیات ہیں ان کو اکٹھا کر لیں. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون. ان آیات مبارکہ کے اندر اللہ رب العزت مؤمنین کاملین کی صفات بیان کر رہے ہیں اور اسی طرح قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم للزکاة فاعلون. ان آیات مبارکہ کے اندر بھی اللہ رب العزت مؤمنین کاملین کی صفات بیان فرما رہے ہیں تو اس طرح جتنی آیات قرآنیہ ہیں تمام کو اکٹھا کر لیں. یا مثال کے طور پر آپ درس دینا چاہتے ہیں منافقین کی علامت اس پر جتنی قرآنی آیات ہیں ان تمام کو آپ اکٹھا کر لیں تو ان تمام کو آپ اکٹھا کر لیں اور اس کے تو انشاءاللہ آپ کا درس مفید ثابت ہوگا اور آپ کے درس کے ساتھ عوام الناس کا جوڑ پیدا ہوگا اور عوام الناس کو آپ کے درس کے اندر آپ کے درس کے ساتھ جڑنے کی کوشش بھی کرے گی. اسی طرح آپ عورتوں کے حقوق پر بات کرنا چاہتے ہیں تو اس کے متعلق جتنی قرآنی آیات ہیں ان تمام کو اکٹھا کر لیں. یا مثال کے طور پر وراثت کا مسئلہ بیان کرنا چاہتے ہیں وراثت کو زیر عنوان لانا چاہتے ہیں وراثت کے اوپر درس قرآن دینا چاہتے ہیں تو وراثت کے متعلق جتنی قرآنی آیات ہیں ان تمام کو آپ اکٹھا کر لیں تو انشاءاللہ آپ کا یہ درس مفید ثابت ہوگا اور آپ کے درس کے ساتھ عوام الناس کا جوڑ پیدا ہوگا. تو امید ہے آج کے سبق کے اندر آپ نے سیکھ لیا ہوگا کہ درس قرآن کس طرح دینا ہے. اگر کسی مخصوص صورت کا درس ہو یا مخصوص رکوع کا درس ہو تو وہ کس طرح دینا ہے اور اگر کسی مخصوص عنوان یا مخصوص موضوع کا درس دینا ہو تو اس کو کس طرح دینا ہے. امید ہے آج کے سبق کے اندر آپ نے یہ سیکھ لیا ہوگا. تو اگر آپ کو یہ سبق اچھا لگا تو اس کو لائک کریں اس سے ہمارا حوصلہ افزائی ہوتا ہے. پتہ نہیں کتنی محنت کے ساتھ کتنی کتب کا مطالعہ کر کے میں آپ کی اسباق کی تیاری کرتا ہوں تو اس وجہ سے میرا حوصلہ افزائی ضرور کیا کریں. اور اگر کوئی خطابت کورس کے متعلق یا درس قرآن کے متعلق کوئی سوال ہے آپ کا وہ کمنٹس میں ضرور کریں اور ہمارے چینل اور کچھ سیکھیں کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل گھنٹی کو ضرور دبائیں تاکہ کوئی سبق آپ کا مس نہ ہونے پائے اور آپ اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں اور اپنے تمام دوست احباب کو ہمارے چینل اور کچھ سیکھیں کے ساتھ ضرور جوڑیں تاکہ ان کو بھی فائدہ ہو. ابھی کے لیے اتنا ہی اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.